नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शबान के महीने की कितनी फजीलत है, कितनी बरक़ात हैं और इसमें रखे गए रोज़ों का क्या मुकाम है। बहुत से लोगों ने इस महीने को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है, इस हद तक कि खुद से ही इसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल कर ली। अब इस महीने की सही तौर पर क्या अहमियत है, ये इंजीनियर साहब से हम सुनते हैं। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। मेरे भाइयों, जहाँ तक शाबानुल मुअज़्ज़म के बाबरकत महीने की अज़मत का ताल्लुक है, खुसूस बिलखुसूस इसमें रखे गए और रोज़ों की जो फजीलत है, तो उस पर सही बुखारी और सही मुस्लिम की कई अहादीस गवाह हैं, उससे तो हमें कोई इनकार नहीं है। माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, हम जो सच्चाई से रूगर्दानी करेंगे। लेकिन इसके बरक्स जहाँ तक 14 और 15 शाबानुल मुअज़्ज़म की दरमियानी रात, जिसे शब बारात भी कहते हैं, बारात अरबी का लफ्ज़ है, छुटकारे की रात, उनका क्लेम है कि जहन्नम से छुटकारे की रात है। ये लादा बात है कि जहन्नम से छुटकारे की रात मना रहे होते हैं और नीचे जहन्नम की वो चीज़ भड़का रहे होते हैं, पटाखे और अनार और पता नहीं क्या कुछ आग वाली चीज़ें छोड़ रहे होते हैं। अगरचे इस अमल को कोई भी मकमा फ़िक्र ऑन नहीं करता, लेकिन बाहर मुसलमानों में किसी फ़िरके के ज़रिए असर ये बात आई है ना, और वो उस फ़िरके वालों को पता है। ये वही लोग हैं जो अपनी मस्जिदों में लाइटिंग करवाते हैं इस रात को, और हम भी उसी फ़िरके से, बरेलवी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते थे। हम लोग भी बचपन में ये सारे पटाखे छोड़ते रहे, तो हमने हिंदुओं से तो नहीं सीखे थे, हमने तो कभी भी हिंदुओं के साथ वक्त नहीं गुजारा। अब आगे ये तो दावत इस्लामी ने जब लोगों को एजुकेट किया कि यार ये गलत कर रहे हो, ये यानी हराम है ये करना, तो तब लोग एजुकेट हुए। इस वक्त जो कुछ हो रहा है, जिस तरह हिंदुओं में वो दिवाली के नाम के ऊपर या होली के नाम पर जो तमाशे हो रहे होते हैं ना, वो मुसलमानों में शब बारात की रात को हो रहे हैं। ये हुए मुस्लिम स्कॉलर्स के ही ज़ेरे असर है, क्योंकि दीन के नाम के ऊपर वो रात मनाई जा रही होती है ना। अब ये उससे इनकारी हो जाए या रूगर्दानी कर ले तो इनका अपना मामला है। तो अब अल्लाह के फजल है कि चूंकि मुल्क की इकॉनमी वैसे ही गिर गई है, इसलिए इतना खर्चा कोई करता नहीं है। थोड़ी लोगों में एजुकेशन भी आ गई। अब कुछ सालों से मैंने देखा ये मामला ऑलमोस्ट एब्सोल्यूट हो गया, खत्म हो जा रहा है अल्लाह के फजल से। तो ये जो शब बारात की जितनी भी अहादीस हैं, इनमें से कोई भी हदीस है भी वो गिनती की हैं, 5-6 अहादीस है, बल्कि वो कहना चाहिए कि अहादीस क्या है, वो यानी सनद के साथ रवायतें बयान हुई हैं नबी इस्लाम के रेफरेंस से, कोई भी उसूल मुहद्दिसीन के ऊपर सेहत के दर्जे पे नहीं है। लेकिन इस सारी डिस्कशन का सबसे खतरनाक पहलू यह है कि शब बारात के बारे में, यानी 14 और 15 की दरमियानी रात, जिसे हम 15वीं रात कहते हैं शाबान की, जो क्लेम किया जा रहा है ना कि इस रात में तकदीर के फैसले होते हैं, रिस्क लिख दिया जाता है, किसने मरना है, किसने पैदा होना है, ये सारी बातें लिख दी जाती हैं। ये सारे के सारे क्लेम, हत्ता कि यहां तक क्लेम किया जाता है जी कुरान 2 दफा नाजिल हुआ है, एक दफा लोहे महफूज से जो है वो पहले आसमान पे, और उसके बाद पहले आसमान से नीचे। वो कहते हैं वो जो पहले वाला ऊपर वाला हिस्सा नाजिल हुआ है वो भी इस रात में हुआ है। ये सारे के सारे क्लेम कुरान की रूह से बिल्कुल गलत है। कुरान हकीम को आप पढ़ेंगे तो ये सारे के सारे क्लेम्स आपको शब कदर के बारे में मिलेंगे। कदर का मतलब डेस्टिनी की रात, जो रमजान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में आती है, और बुखारी मुस्लिम की हदीस उसके ऊपर गवाह है, वो मैं एंड पे इंशाल्लाह बयान भी कर दूंगा। तो कुरान की रूह से तो ये शब बारात के बारे में जो कुछ क्लेम किया जा रहा है वो बिल्कुल गलत है, कुरान से ही टकराता है। यही तो हम कहते हैं कि सही अहादीस कुरान के खिलाफ नहीं होती हैं, हमेशा जाली रवायतें, ज़ईफ रवायतें ये कुरान के खिलाफ जा रही होती है, तो हम मानते भी नहीं उनको, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे भाइयों, जहां तक अहले तशय्यो का ताल्लुक है, 15 शाबान की रात आपको पता वो भी उन्हा रहे होते हैं, देगे खड़क रही होती है, ऐसे पूरा साल ही देगे खड़काते रहते हैं। शिया को जो शैतान ने देगे खड़काने के ऊपर लगा दिया है ना, जिनको ये सारा खिलाफत और मलूकियत का सिस्टम समझ था, सुन्नी तो बेचारे रहे इस मसले ना बलद ने ना, तो उनको शैतान ने उस समझ के बावजूद वो देगे खड़काने के ऊपर लगा दिया। पूरा साल कोई ना कोई इवेंट करते रहते हैं, तो आपको 15 शाबान में उधर भी देगे खड़कती नजर आएंगी, तो आप समझेंगे शायद वो कोई सुन्नी शायद ये कह भी दे कि सुन्नी शिया का इजमा है शब बारात पे। वो शब बारात नहीं मनाते, वो उसे शाबानिया कहते हैं। उनके नजदीक इमाम मोहम्मद बिन हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की वो रात विलादत की रात है, जो इमाम मोहम्मद बादी वो कहते हैं ना, रूपोश हो चुके हैं, वो कहते हैं वो इस रात पैदा हुए थे, तो वो उनका यौम विलादत मना रहे होते हैं। इस शब बारात को वो भी नहीं मानते, वो उसको शाबानिया कह के मना रहे होते हैं। तो ये मैंने क्लैरिफिकेशन जरूरी समझी इस हवाले से, बाजू का ज़हन में आ जाता है ना। शब बारात से रिलेटेड मैंने मसला नंबर न्यू 44 बड़ा डिटेल रिकॉर्ड करवा दिया था 2017 के अंदर, आज से ऑलमोस्ट 3 साल पहले, निटी ग्रिटी तक कवर की थी। अब मैं वो सारी कवर करूं तो कम से कम 2 घंटे चाहिए। मैं मोटी मोटी बातें मुकदमे के तौर पे आपके सामने रख दूंगा ताकि आपको मामला क्लियर हो जाए।
سب سے پہلے تو شعبان المعظم کی فضیلت، اس کے اوپر ہم ڈسکشن کرتے ہیں خصوصاً روزوں کے اعتبار سے. تو اس حوالے سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے سوا کسی اور مہینے میں کثرت سے روزے نہیں رکھتے تھے سوائے شعبان کے. یعنی رمضان کا تو پورا مہینہ ہوتا تھا، اس کے علاوہ سب سے زیادہ روزے جس مہینے میں رکھتے تھے وہ کون سا مہینہ ہوتا تھا؟ شعبان کا. حتیٰ کہ صحیح مسلم میں ہی ایک اور حدیث ہے. یہ پہلی حدیث تو متفق علیہ تھی، متفق علیہ کا مطلب ہے دونوں میں، بخاری مسلم میں. مسلم شریف میں ایک حدیث ہے، ہم عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعض اوقات شعبان کا پورا مہینہ ہی روزے رکھتے تھے، کنٹینیوس پورا مہینہ. یعنی اتنی آپ کو محبت تھی شعبان کے روزوں سے. حتیٰ کہ بخاری اور مسلم میں ایک حدیث ہے، سیدہ عائشہ کہتی ہیں رمضان کے مہینے میں میرے جو روزے پیریڈز کی وجہ سے، حیض کی وجہ سے چھوٹ جاتے تھے نا، تو مجھے پورا سال موقع نہیں ملتا تھا کہ میں روزوں کی قضا دوں سوائے شعبان کے، کیونکہ شعبان میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود روزہ رکھتے تھے تو مجھے موقع مل جاتا تھا کہ میں اپنے روزوں کی قضا کر لیتی تھی. اب سیدہ عائشہ نے کوڈ ورڈز میں بات کی ہے، لیکن اسی حدیث میں بخاری مسلم میں وہ جو حدیث کا راوی ہے وہ کہتا ہے کہ اما عائشہ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ نبی علیہ السلام کی مشغولیت کی وجہ سے میں روزوں کی قضا نہیں دے پاتی تھی. اور اس کو سپورٹی وہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے، یہ اس کے لیے حلال ہی نہیں ہے. مراد یہ کہ دن کے وقت بھی میاں بیوی ازدواجی تعلق قائم کر سکتے ہیں. تو جو اما عائشہ کہتی ہے نا کہ میں نہیں تھی رکھ سکتی، یعنی نبی علیہ السلام کی اجازت نہیں ہوتی تھی، تو یہ جو لوگوں میں مشہور ہے کہ جی دن کے وقت کوئی ازدواجی تعلق میاں بیوی قائم نہیں کر سکتے، تو اس کی بھی نفی بخاری مسلم کی احادیث کی روشنی میں ہو گئی الحمدللہ. اب یہ روزے رکھنے کی وجہ کیا تھی؟ اس کو سپورٹنگ وہ حدیث ہے شعبان کے حوالے سے، سنن نسائی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2359 اور مشکات المصابی میں فٹ نوٹ پہ لکھی ہے 1305 نمبر جو حدیث ہے مشکات میں، اس کے فٹ نوٹ پہ شیخ زبیر علی صاحب نے اس حدیث کی تصحیح کی ہے اور اس حدیث کو شیخ البانی نے بھی صحیح کہا ہے. کون سی حدیث؟ جو سنن نسائی میں 2359 نمبر ہے کہ اسامہ ابن زید کہتے ہیں کہ ہم نے نبی علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو شعبان کے مہینے میں اتنے کثرت سے روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے کہ رمضان کے سوا کسی اور مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھتے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو مہینہ ہے جو رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے. یہ آپ نے بات کیوں کی؟ رجب حرمت والا مہینہ اور رمضان ویسے ہی فضیلت والا مہینہ. تو حضور بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ دو فضیلت والے مہینوں کے سینٹر میں جو مہینہ آتا ہے نا، یہ بھی بہت فضیلت والا ہے. یہ جو مہینہ رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے، لوگوں کی اکثریت اس کی عظمت سے غافل ہے، جبکہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ جس میں نامہ اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں، اور میری خواہش ہے کہ جب میرا نامہ اعمال پیش ہو رہا ہو تو میں روزے کی حالت میں ہوں. اچھا، اس سے یہ بات پتہ چل گئی کہ یہ بڑا اچھا موقع تھا کہ اللہ کے نبی کہہ سکتے تھے کہ 15 شعبان کی جو رات ہے نا، شب برات، اس رات میں نامہ اعمال پیش ہوتے ہیں، تو پھر ایک ہی روزہ رکھنا پڑتا. آپ پورا مہینہ رکھ رہے ہیں، کسی بھی وقت پیشی ہو سکتی ہے. یہ بھی اس بات کو سپورٹیو ہے، یہ والی حدیث. اچھا، یہ جو نامہ اعمال پیش ہوتے ہیں نا، تو صحیح مسلم میں اور جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر پیر اور ہر جمعرات کو بھی نامہ اعمال اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں. سال میں پیش ہوتے ہیں شعبان کے مہینے میں، ہفتے میں 2 دن پیر اور جمعرات. حتیٰ کہ مسلم شریف میں حدیث ہے نبی علیہ السلام تو پیر اور جمعرات کا روزہ بھی رکھتے تھے اسی وجہ سے. اور ایک اور وجہ تھی جو مسلم شریف میں ہی آتا ہے، جب پوچھا کہ آپ پیر کا روزہ کیوں رکھتے ہیں تو آپ نے فرمایا جی ناظرین، آپ نے انجینئر صاحب سے سنا اس رات کی اہمیت کیا ہے، اس میں رکھے گئے روزوں کا کتنا ثواب اجر ہے. اس کے علاوہ ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس مہینے سے کتنی محبت تھی. اس کے علاوہ اس رات کا کہیں بھی ذکر نہیں آیا، جس کو باقاعدہ عقیدہ بنا کر اس رات میں خاص عبادت اس طرح سے کریں. ہمیں اس طرح کی بدعت سے بچنا چاہیے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں. السلام علیکم.